बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि जो कैलिफोर्निया है वो अंधेरे में डूब गया है। जी हाँ नाज़रीन, दुनिया का सबसे बड़ा लिथियम बैटरी स्टोर जहां पर हजारों की तादाद में बैटरीज थी, आग ने उसको लपेट में ले लिया है और बड़ी तबाही हो चुकी है। नाज़रीन, इस वक्त इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, इलाका पूरा खाली करने के अहकाम दे दिए गए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स, जबकि नाज़रीन पाकिस्तान के लिए तीन बड़ी खुशखबरियां हैं। ये आज के वीलॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। पाकिस्तान ने दो बड़ी कामयाबियां तो चांद पर कमर डालने के हवाले से, और एक पाकिस्तान नेवी के हवाले से बड़ी खुशखबरी है। ये आपके साथ हम आज के वीलॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका के अंदर जो लॉस एंजल्स में आग लगी थी, रियासत कैलिफोर्निया के अंदर, वो आग फैलते फैलते बहुत सारे इलाकों को अपनी लपेट में ले चुके। नाज़रीन, हजारों एकड़ हजारों की तादाद में, बल्कि लाखों तक पहुंच रही है। जो इलाका जो है जलकर राख हो चुका है। पूरे का पूरा शहर लॉस एंजल्स सफ़ाए हस्ती से मिट चुका है। ऐसा लगता है कि जैसे इस दुनिया का सबसे खौफनाक तरीन एटम बम वहां पे गिरा दिया गया हो। यही नहीं नाज़रीन, इस वक्त ये आग जो है वो पूरे अमेरिका में फैलने के खतरात पैदा हो चुके हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि बहुत बड़ी तादाद के अंदर जो इलाके हैं आसपास के, उनको खाली करवाया जा रहा है और इसके लिए उनके जो नेशनल गार्ड्स हैं उनकी खिदमत दी जा रही हैं, उनकी फ़ौज की खिदमत दी जा रही हैं। इस वक्त मुतअद्दिद ममालिक जिसके पास जितना एक्सपीरियंस है वो उसको आग पर काबू पाने के लिए अपने फायर फाइटर्स भेज रहे हैं अमेरिका में। और नाज़रीन, अंदाज़ा लगाएं कि अमेरिका जैसा मुल्क जो कि पूरी दुनिया में सुपर पावर समझा जाता है, अब वो इस नहज पे पहुंच चुका है कि अवाम उसके खिलाफ हो रही है, क्योंकि वो इमदाद उनकी नहीं कर सकते। यानी उनकी जो टैक्स का पैसा है उसको तो जंगों पे खर्च कर दिया गया, और जब उनकी बारी आई तो अमेरिका जो है वो बिल्कुल बेबस होके बैठ गया है। इस वक्त नाज़रीन, सूरत हाल बड़ी तशवीशनाक है। आज जो खबर आ रही है थोड़ी देर पहले, नाज़रीन, कैलिफोर्निया के अंदर एक बहुत ही अहम तरीन जो पावर स्टेशन है, ये दुनिया के बड़े तरीन जो सबसे बड़े पावर स्टेशन हैं उनमें इसका शुमार होता है, और लिथियम बैटरीज की जो स्टोरेज है उसका दुनिया का सबसे बड़ा मरकज है। नाज़रीन, इसमें हजारों की तादाद में लिथियम बैटरीज मौजूद थी। आग ने इसको अपनी लपेट में ले लिया है और वहां पे बड़ी तबाही हो चुकी। नाज़रीन, मुतअद्दिद इलाके इस मेन पावर स्टेशन के जलने से वो अंधेरे में डूब चुके हैं, और पानी की फैसिलिटीज आपको पता है पहले ही वहां पे नापैद हो चुकी हैं। और नाज़रीन, जो हेलीकॉप्टर्स और तैयारे वहां पे पानी फेंकते हैं, पानी की बहुत ज्यादा कमी वहां पे, ग्राउंड पे पीने वाले पानी की तो है ही कमी, क्योंकि वो पानी जो है वो बताया जा रहा है कि महीनों लग सकते हैं इसको साफ पानी की फराहमी को वहां पे प्रोवाइड करने के लिए। जहरीले केमिकल पानी में शामिल हो चुके हैं और कोई भी जीरो वहां से पानी नहीं पी सकता, और जो पानी उसके ऊपर फेंकने के लिए लाया जाता है वो भी काफी फासले से, जिसकी वजह से शदीद मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। इस वक्त सिर्फ और सिर्फ दुआएं की जा रही कि बारिश हो, और शदीद बारिश हो कि जिससे ये आग बुझ जाए। लेकिन नाज़रीन, आग है कि बतदरीज बढ़ती चली जा रही है। लिथियम बैटरीज का दुनिया का सबसे बड़ा स्टोरेज स्टेशन नाज़रीन बर्न हो जाना, ये बहुत गैर मामूली है, बहुत गैर मामूली है, क्योंकि इसके बड़े ज़्यादा हिफाजी इंतजाम किए गए थे। ये फायर प्रूफ भी था, और जो लोग नाज़रीन उस वीडियो के ऊपर कह रहे थे जी कि ये फायर प्रूफ घर था लॉस एंजल्स के अंदर, जिसके बारे में हमने आपको डिटेल बताई थी कि वो तो जी फायर प्रूफ था, तो क्या ये फायर प्रूफ नहीं था जहां पे हर चीज़ ही बर्नेबल थी, हर चीज़ इन्फ्लेमेबल है और कोई भी चीज़ उसको आग पकड़ सकती है। लेकिन यहाँ पे तमाम तर एरिया जहाँ पे फायर प्रूफिंग की गई थी, लेकिन वो आग के सामने बेबस हो गए सारे निज़ाम, और नाज़रीन बिल आखिर ये पावर स्टेशन जो है ये जल कर राख हो चुका है। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा धचका है। पहले ही अरबों डॉलर का नुकसान अमेरिका को हो चुका है, अब मजीद नुकसान जो है वो होने जा रहा है। इसके बाद नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर आपको बताते चलें, और वो ये है कि इस वक्त पाकिस्तान का सितारा उरूज की जानिब बढ़ रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान नाज़रीन बड़ी कामयाबियां समेटने की जानिब बढ़ रहा है, बावजूद नामसाइद हालात के, बावजूद इकोनॉमी की बड़ी जो है वो नरम पोजीशन के, पाकिस्तान जो है वो खला में चांद पर कमंद डाल रहा है। नाज़रीन, पाकिस्तान ने आज दो बड़ी कामयाबियां हासिल की हैं। पहली कामयाबी तो ये है नाज़रीन के पाकिस्तान ने मुकामी सतह पर तैयार करदा पहला सेटेलाइट जो है
وہ خلا میں بھیج دیا ہے۔ ناظرین، یہ چائنا کا جو اسپیس اسٹیشن تھا وہاں سے اس کو چاند میں بھیجا گیا، یہ پاکستان کے دفاعی مقاصد کے لیے بھی، اور اس کے بعد پاکستان کے دیگر جو ماحولیاتی نظام ہے اس کی مانیٹرنگ کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ اور دوسرا ناظرین، پاکستان نے جو ایئر یونیورسٹی کی جانب سے بنایا گیا، اس کا پاوسٹ اس کا نام ہے ناظرین، پاوسٹ جو ہے اس کو اسپیس ایکس کی مدد سے فالکن 9 راکٹ سے خلا میں بھیجا گیا۔ ناظرین، یہ پاکستان کا ارتھ آبزرویشن سیٹلائٹ ہے جو کہ ایئر یونیورسٹی نے بنایا ہے، اور یہ بڑا کمال کا ناظرین اس وقت پاکستان نے خلا میں بھیج دیا ہے۔ امریکہ میں ناظرین یہ خلا میں بھیجا گیا امریکہ کی مدد سے، اور ایک چائنا کی مدد سے بھیجا گیا ہے۔ الحمدللہ، باوجود اس کے کہ پاکستان کچھ معاملات میں پیچھے رہا، لیکن پاکستان ہر میدان میں آگے بڑھ رہا ہے۔ یہ دو بڑی کامیابیاں آج پاکستان کو ملی ہیں، اور تیسری بڑی کامیابی ناظرین، پاکستان نے ایک جدید ترین جو سب میرین ہے اس کو سمندر میں اتارا ہے۔ یہ ناظرین پاکستان کی ہنگور کلاس سب میرین ہے، سمندر میں ناظرین اس کو اتار دیا گیا ہے، اور جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں وہ یہ ہے کہ جلد ہی اس میں جو صلاحیت ہوگی وہ پاکستان کا جو ایٹمی ہتھیاروں سے لیس کروز میزائل، بابر کروز میزائل ہے، وہ اس سے لیس کر دیا جائے گا، اور نیکسٹ جنریشن کے جو ٹارپیڈو ہے وہ بھی ناظرین اس میں کیپیبلٹی ہوگی اس سب میرین کے اندر، یعنی کہ اس میں پاکستان کے پاس سیکنڈ سٹرائک جو کیپیبلٹی ہے وہ آ جاتی۔ سیکنڈ سٹرائک کیپیبلٹی ناظرین یہ ہوتی ہے کہ بیسیکلی اگر خدا نہ خواستہ جنگ ہوتی ہے، ایٹمی جنگ ہو جاتی ہے، اور گراؤنڈ پہ موجود آپ کے تمام تر ویپنز جو ہیں وہ تباہ کر دیے جاتے ہیں، تو پھر آپ کے پاس یہ ہوتا ہے کہ جی گراؤنڈ میں موجود ایٹمی ہتھیار جو ہے وہ تباہ ہو گئے، تو اب آپ کے پاس سمندر کے اندر سب میرین کے اندر وہ ایٹمی میزائل موجود ہوتے ہیں جو دشمن کی تنصیبات کے اوپر حملہ کرنے کے لیے آپ استعمال کرتے ہیں، جس کو سیکنڈ سٹرائک کہا جاتا ہے۔ تو پاکستان کے پاس سیکنڈ سٹرائک کیپیبلٹی جو ہے وہ اب ناظرین موجود ہے، اور یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ دوسری جانب پاکستان کے جو دشمن بھارت کو آج جو اس نے برہموس میزائل کا تجربہ کیا تھا وہ ناکام ہوا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو عزت دی، 2 سیٹلائٹس جو ہیں ان کو مدار کے اندر بھیجا گیا ہے، اور باقی جو ہے پاکستان نے یہ ہنگور کلاس جو سب میرین ہے اس کو سمندر میں اتارا۔ تو یہ بڑی کامیابیاں الحمدللہ پاکستان کو مل رہی ہیں، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب یہ سارے کے سارے مایوسی کے اندھیرے بھی چھٹیں گے، جو پاکستانی نوجوان پریشان حال ہیں، پاکستانی عوام پریشان حال ہے، انشاءاللہ امید کی جا رہی ہے کہ اللہ رب العزت کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں، اور پاکستان جس مقصد کے لیے بنایا گیا ہے، حکمران کوئی بھی ہو ناظرین، جب اللہ تعالیٰ نے مدد کرنی ہوتی ہے، اب دیکھیں کہ حالیہ دنوں میں پاکستان میں اٹک کے علاقے کے اندر تقریباً 2 ارب ڈالر سے زیادہ یعنی 600 ارب پاکستانی روپے جو ہے اس کا یعنی بتایا جا رہا ہے کہ پاکستانی 600 ارب روپے کے جو اثاثے گولڈ کے جو وہاں پہ ذخائر ہیں وہ دریافت ہوئے ہیں، اور بھارت کا جو میڈیا ہے اس پہ کافی زیادہ تنقید بھی اور کافی زیادہ جیلسی جس طرح سے وہ کرتے ہیں اس طرح کی چیزیں دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ لیکن ناظرین یہ اٹک کے پاس تقریباً کئی کلومیٹر کا علاقہ، اس پہ ڈیٹیلز ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سونے کے ذخائر ہیں، اس کے بعد زمین سے جو خزانے ہیں وہ نکل رہے ہیں، تو انشاءاللہ ذرا نم ہو تو یہ مٹھی بڑی سرخیز ہے، سا کہ وقت دور نہیں ہے، امید کا دامن کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔